नाज़रीन आदाब, बदलते मंजर के शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। हमारी कोशिश है कि इस प्रोग्राम के जरिए रियासत जम्मू व कश्मीर में अवामी खिदमात से मुंसलिक शोबा-ए-जात की बदलती रफ्तार का सरसरी जायजा पेश किया जाए। आइए पहले एक नजर डालते हैं इस शुमारे के अहम मौज़ूआत पर। एक मुलाकात शुमारी कश्मीर की पहली खातून रेडियो जॉकी के साथ। जम्मू के किसानों ने ड्रैगन फ्रूट की खेती करना शुरू कर दिया। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ कारपेट टेक्नोलॉजी श्रीनगर में डिजाइन स्टूडियो कायम। बड़गाम में अपनी नौइयत का पहला और वाहिद इंडोर स्टेडियम तामीर। राजौरी में तलबा की सहूलियत के लिए फौज के कम्युनिटी क्लासेस। कश्मीरी नौजवान नस्ल में काबिलियत, सलाहियत, जहानत और हुनरमंदी कूट कूट कर भरी हुई है और पूरी दुनिया यहाँ की नौजवान नस्ल की मुतारिफ हो रही है। जिंदगी के हर शोबे में यहाँ के नौजवान आगे बढ़कर न सिर्फ अपना और कश्मीर का नाम रोशन कर रहे हैं बल्कि अपनी एक अलग पहचान भी बना रहे हैं। आज आपकी मुलाकात शुमाली कश्मीर की पहली खातून रेडियो जॉकी से कराते हैं जिसने कामयाब तरीन नौजवानों की फहरिस्त में अपना नाम दर्ज कराया है। 20 साला समाना भट्ट बारामुल्ला की रिहायशी है जिसने हाल ही में सहाफत और मास कम्युनिकेशन में बैचलर्स डिग्री मुकम्मल की है। समानिया भट्ट शुमाली कश्मीर की सबसे कम उम्र खातून रेडियो जॉकी बन गई है। समानिया भट्ट रेडियो चिनार 90.4 FM के साथ काम करती हैं। ये शुमाली कश्मीर का पहला रेडियो स्टेशन है जो कस्बा सोपोर में वाक़ा है। भारतीय फौज ने जवान और अवाम के दरमियान फासले को खत्म करने के लिए ये कम्युनिटी रेडियो स्टेशन रेडियो चिनार शुरू किया है। रेडियो चिनार का एंड हमारा यही मेन पर्पस है टू कनेक्ट विथ यूथ और जितना हो सके हम यूथ से कनेक्ट करें और जाने उनको एक प्लेटफॉर्म दे। सी आई विल टेल यू, यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ ये है कि हम यहाँ पर इनवाइट करते हैं। फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग रेडियो चिनार जो है स्टार्ट से इन्होंने काम किया कि हम यहाँ पर यूथ को बुलाते हैं एंड अगर किसी में टैलेंट है तो एंड यहाँ पर हम उनके साथ इंटरेक्शन करते हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म मिलता है और यहाँ पर वो अपनी बात कह पाते हैं। अगर किसी में टैलेंट है बट उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, रेडियो चिनार पर हम हमेशा ट्राई करते हैं कि हम उन लोगों को बुलाएं और वो यहाँ पर आकर अपना टैलेंट दिखाते हैं। अब देखिए अभी 3 से 6 तो रहेगा आपको और आरजे समानिया के साथ, देन आई एम श्योर कि आपका जो रेस्ट ऑफ द डे है ना बहुत बदलता मंजर से बात करते हुए समानिया ने कहा, सहाफत मेरा बचपन से ही जुनून था। मैं 3 साल से कश्मीर डिस्पैच के साथ काम कर रही हूँ और ग्राउंड जीरो पर भी काम किया है। जब मुझे मालूम हुआ कि रेडियो चिनार शुमाली कश्मीर का पहला रेडियो स्टेशन होगा, मैंने सोचा क्यों ना एक कोशिश की जाए। उन्होंने मजीद कहा, मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं रेडियो जॉकी बनूंगी या फिर कभी किसी रेडियो स्टेशन में काम कर पाऊंगी। अगर हम पेरेंट्स की बात करें एंड आई थिंक आई एम द मोस्ट फॉर्चुनेट प्रिविलेज्ड गर्ल क्योंकि especially my father, he was always there for me. He used to encourage me in school activities like debates, poetry कि आप जाओ आप करो and I guess उन्हीं का support है, उनको वो trust था मुझ पे कि नहीं अगर तुम में spark है तुम field में काम करो, तुम आगे जाओ and I guess आगे बढ़ने के लिए पेरेंट्स का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है एंड थैंकफुली मेरे पेरेंट्स ने हमेशा मेरा साथ दिया, हमेशा दे एनकरेज्ड मी कि आप जो करना चाहती है लाइफ में हम आपके साथ हैं, आप आगे बढ़ो।
چیز ہے کہ اگر کوئی لڑکی جو ہے نا آؤٹ آف دا ٹریک کچھ کرنا چاہتی ہے, اف شی وانٹس ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرینٹ, وہ آرٹسٹ بننا چاہتی ہے, وہ ڈانسنگ میں جانا چاہتی ہے, وہ سنگنگ کرنا چاہتی ہے, تو یہاں پر ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ نہیں آپ گھر پہ رہو, پڑھائی ختم ہوگی, دیٹس اٹ. بٹ ان لڑکیوں کو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ ڈریں نا, یو جسٹ کیپ ڈوئنگ, آپ بس کام کرتے رہے, اور آپ میں لٹرلی اگر کوئی اسپارک ہے تو آپ کو کوئی روک نہیں سکتا ہے. اینڈ آپ کیجیے, آپ ڈریں نا, آپ میں مطلب وہ کیپیبلٹی ہے, وہ پوٹینشیل, وہ انرجی ہے دیٹ یو کین بیٹ اینی ون, آپ کسی سے بھی آگے بڑھ سکتے ہیں. گرلس ہیو اچیوڈ ہائٹس ان سو مینی فیلڈس. اگر ہم اپنے کشمیر میں دیکھیں, کیپٹن سمیہ رائز دیر اور کیپٹن عائشہ, تو ان نے اور سے چیلنج سے لڑی وہ, اور ابھی کہاں ہے. دیٹ مینس آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, جسٹ ہیو ٹرسٹ آن یور سیلف, ہیو فیتھ آن یور سیلف, اینڈ آگے بڑھیے اینڈ یو ول ڈو ونڈرس, یو کین ڈو ونڈرس. بتائیں ہمارے لسنرس کو کہ آج ہم یہاں پر مل کر شو کیوں کر رہے ہیں, اور یوزولی تو ہم اپنے اپنے شو پر ہوتے ہیں. آر جے ساجد سمانیہ بٹ, جسے آر جے سمانیہ بھی کہا جاتا ہے, وہ ریڈیو چنار پر ایک پروگرام ہلا بول ود آر جے سمانیہ پیش کرتی ہیں, جس میں وہ لوگوں کے ساتھ ملنے کی کوشش کرتی ہے. ریڈیو چنار بارہمولہ کے سربراہ ساحل مظفر نے کہا, جب ہم سوپور یا بارہمولہ کے بارے میں بات کرتے ہیں تو وہ یہاں کی سب سے کم عمر ٹیم ممبر ہیں. وہ پہلی خاتون آر جے ہیں. ریڈیو چنار پر ایک لوتی فیمیل آر جے ہوں, تو آر جے ساجد نے سوچا کہ آج کیوں نہ آر جے سمانیہ کے ساتھ مل کر. بہت ہی اچھا ہے. شی از ون آف دا ینگسٹ ٹیم ممبرس اوور ہیئر. اور جب ہم سوپور کی بات کرتے ہیں, نارتھ کشمیر ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی بات کرتے ہیں, شی از فرسٹ فیمیل آر جے, پلس شی از ینگسٹ. اینڈ بینگ اے اسٹیشن ہیڈ, آئی فیل ویری پراؤڈ کہ بہت سارے میڈیا ہاؤسز نے سمانیہ کی اسٹوری کور کی ہے, اور بہت اچھا لگ رہا ہے بیکاز ایسی لڑکیاں جب آگے آتی ہیں اور کام کرتی ہیں ود اے پروفیشنل مائنڈ سیٹ, تو باقی لوگ بھی انسپائر ہوتے ہیں. اینڈ شی از کوائٹ ینگ. ابھی آئی آلویز ٹیل ہر دا اسکائی از دا لمٹ فار یو. بہت ہارڈ ورکنگ ہے, محنت بھی بہت کرتی ہے, اور اس کا شو بھی ہلا بول بہت فیمس ہوتا جا رہا ہے. شی از ڈوئنگ فینٹاسٹک. کشمیری نوجوانوں میں قابلیت, ہنر, صلاحیت اور ذہانت کی کوئی کمی نہیں ہے. پلیٹ فارم مہیا نہیں تھا جو اب ریڈیو چنار جیسی سہولت سے مہیا ہو رہا ہے. جموں کے کسانوں نے غیر ملکی پھل ڈریگن فروٹ کی کھیتی کرنا شروع کر دیا ہے, جس سے ان کو اچھا فائدہ پہنچ رہا ہے اور دکانداروں کو بھی ایک نیا پھل بیچنے کو مل گیا ہے. محکمہ ہارٹی کلچر بھی اس ضمن میں اپنا کلیدی اور اہم رول ادا کر رہا ہے. کسان نئی فصل کی کاشتکاری اور محکمہ باغبانی کی جانب سے فراہم کردہ سہولیات کے حوالے سے کافی خوش اور مطمئن دکھ رہے ہیں. جموں کے کسانوں نے غیر ملکی پھل ڈریگن فروٹ کی کھیتی کرنا شروع کی ہے, جس سے ان کو اچھا فائدہ پہنچ رہا ہے اور دکانداروں کو بھی ایک نیا پھل بیچنے کو مل گیا ہے. مرکزی حکومت کسانوں کی آمدنی کو 2 گنا کرنے کے مشن پر ہے. جموں میں ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کسانوں کو زیادہ منافع کے لیے ڈریگن فروٹ اگانے میں مدد کرنے پر توجہ دے رہا ہے. ماہرین کا ماننا ہے کہ ڈریگن فروٹ گردے کے مرض, شوگر وغیرہ جیسے کئی امراض کا مؤثر علاج بھی ہے. ایک نوجوان کسان نے کہا کہ جدید کاشتکاری سے زیادہ کمانے میں مدد مل رہی ہے, اسی لیے اس نے نوکری کے بجائے کاشتکاری کا انتخاب کیا ہے. سر ایکچولی شروعات ہوئی تھی, میرے دادا جی فارمر تھے, میرے پاپا فارمنگ کرتے تھے, تو ہم نے دیکھا, ایسے ہم سرچ کرتے تھے, ہم نے دیکھا کہ باہر ڈریگن فروٹ کی کھیتی ہو رہی ہے, تو ہم نے اس کے اوپر اور ریسرچ کیا. ریسرچ کرتے کرتے ہم باہر پہنچے گجرات میں ہم نے جا کے دیکھا کہ وہاں پہ ڈریگن فروٹ کی کھیتی کر رہے ہیں اور اچھا مطلب پروفٹ کما رہے ہیں لوگ. تو ہم نے سوچا کیوں نہ ہم جموں میں بھی لگائیں. ہم جموں کے پہلے فارمر ہیں جنہوں نے یہ لگایا ہوا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو بے روزگار یووا ہیں وہ آ کے اس کی طرف دھیان دیں, ڈریگن فروٹ کی کھیتی کریں. جموں سے 13 کلومیٹر دوری پر واقع دمانہ گاؤں سے تعلق رکھنے والے ہربنس لال چودھری نے 11 کنال اراضی پر اس پھل کا باغ لگایا ہے. ان کا کہنا ہے کہ یہ پھل کافی منافع بخش بھی ہے اور کئی امراض کا علاج بھی ہے. انہوں نے باقی کسانوں سے بھی اپنی کھیتوں میں اس پھل کو لگانے کی تاکید کی.
मौसूफ किसान ने कहा कि मैंने 11 कनाल अराजी पर ड्रैगन फ्रूट लगाए हैं। उन्होंने बाग लगाने की दिलचस्प कहानी बताते हुए कहा कि वो बचपन में बीमार हुए थे और यही बीमारी इस बाग को लगाने की बुनियादी वजह बनी है। एक तो इसकी मतलब मेडिसिन वैल्यू बहुत है, आम लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं था बिल्कुल ही, ठीक है नहीं। तो अभी अब जब मैंने लगाया है, बहुत सारे लोग आ रहे हैं, वो उसकी वजह यह है कि डिपार्टमेंट ने मेरी हेल्प की है और डिपार्टमेंट ने बताया है लोगों को भी, और काफ़ी सारे लोग डिपार्टमेंट के भेजे हुए लोग मेरे पास आ रहे हैं, तो सब चाहते हैं कि हम लगाएं इसको। हरबंस लाल ने कहा कि एक कनाल में इस फल के 60 से 70 दरख्त लगते हैं और हर दरख्त से 10 से 15 किलो फल आते हैं। उन्होंने कहा कि मार्केट में ड्रैगन फ्रूट फी किलो 200 से 250 रुपए में बेचा जाता है। उन्होंने कहा कि ये फ्रूट फायदा बख्श ही नहीं बल्कि गुर्दे के मर्ज, शुगर वगैरह जैसे कई अमराज का मौसर इलाज है। उन्होंने कहा कि ये कोलेस्ट्रॉल को कम करने और पेट की तमाम बीमारियों के लिए भी काफी फायदेमंद है। इसमें इनको काफ़ी जो सहायता है वो डिपार्टमेंट की तरफ से मिल गई है। इसमें जैसे बोरवेल इन्होंने किया, उसमें सब्सिडी नियर अबाउट 2 लाख के करीब इनको सब्सिडी बोरवेल में दी गई, क्योंकि ज़मीन के लिए पानी नहीं था इनके पास, तो पानी का बंदोबस्त करना पड़ा पहले शुरू में। फिर ड्रिप लगाई गई, ड्रिप में भी इनको पैसा मिला। फिर प्लांटेशन के लिए पैसे दिए। तो जो हमारे प्रोविज़न्स के अंदर जो डिपार्टमेंट प्रोविज़न्स जो थे जिसमें सब्सिडी दी जा सकती थी, वो सब में इनको सब्सिडी में कवर अप करके एक 2 आर्चर्ड हमारे यहाँ पे बने हैं। ड्रैगन फ्रूट का नाम बहुत से लोगों ने पहली बार ही सुना होगा, क्योंकि ये जम्मू कश्मीर की पैदावार नहीं है। ड्रैगन फ्रूट अमेरिका, थाईलैंड, चीन और इंडोनेशिया जैसे ममालिक में पाया जाता है और हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों में इसकी खेती हो रही है, जबकि अब ये फल जम्मू कश्मीर में भी दस्तक दे चुका है। इसकी काश्त से किसानों की आमदनी में काफी इजाफा हो सकता है। वादिया कश्मीर में कदीम तरीन कालीन बाफी सन्नत को जदीद तकाज़ों के ऐन मुताबिक फ़रोग़ देने के लिए जम्मू व कश्मीर ने गैर मामूली फ़ैसले के तहत काबिल सराहना इक़दाम उठाए हैं। नए मंसूबे के तहत और हुनरमंदों की फलाह व बहबूद के तहत इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ कारपेट टेक्नोलॉजी श्रीनगर में एक कालीन डिज़ाइन स्टूडियो कायम किया गया। ये स्टूडियो किस तरह हुनरमंदों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो रहा है, देखिए हमारी ये रिपोर्ट। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ कारपेट टेक्नोलॉजी श्रीनगर में एक कालीन डिजाइन स्टूडियो कायम किया गया है, जिसका मकसद कश्मीर की कालीन बाफी को फरोग देना और कारीगरों को डिजिटल सहूलियात और जदीद डिजाइन तक रसाई हासिल करना है। हुकूमत की जानिब से कायम करदा अपनी नौइयत का पहले कालीन स्टूडियो में कारीगर कालीन बनाने से कबल जदीद डिजाइन का इंतखाब कर सकते हैं। चाहे वीवर होगा, चाहे मैन्युफैक्चरर होगा, चाहे एक्सपोर्टर होगा, वो पहले ही देखेगा कि ये जो कारपेट मेरा है, कि ये जो डिज़ाइन बनेगा, इसका जो कारपेट बनेगा ये कैसे होगा, इसकी कलर कॉम्बिनेशन क्या होगी, इसके मोटिफ जो होगी, तो उसी के अकॉर्डिंग वो पहले ही देखेगा। वो मीनस के हम कारपेट बनने से पहले ही देखेंगे कि हमारा प्रोडक्ट जो आने वाला है तो ये क्या होगा। कारपेट डिजाइनर कहते हैं कि पूरे आलम में कश्मीर कालीनों के लिए काफी मशहूर मारूफ है, लेकिन टेक्नोलॉजी के मुतारिफ होने से कबल हमने इस तरह के डिजाइन के बारे में नहीं सोचा था जो हम आजकल बनाते हैं। कश्मीर की कालीन बाफी सन्नत काफी कदीम है और लोगों की एक खासी तादाद इससे वाबस्ता है। ताहम नामसाइद हालात और दीगर काफी वजूहात की वजह से ये सन्नत भी रूबज़वाल बन गई। हुकूमत ने दम तोड़ती इस सन्नत को फरोग देने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी मुतारिफ की है। इससे आर्टिजन को ये फ़ायदा होता है कि वो पहले देखता है फिर बनाता है। पुराने ज़माने में पहले कालीन बनाते हैं फिर देखते हैं, अगर इसमें कोई कमी रहती है फिर लास्ट में पता चलता है कि
اس میں کیا کمی رہتی ہے. جو نیا زمانہ آتا ہے اس میں پہلے ہی ایڈوانس میں ہی دیکھتا ہے. اس سے جو نئے جو جنریشن ہے اس میں زیادہ ان کی رجحان زیادہ بڑھتا ہے ان کی اور سے قالین بافی کی اور سے. اس حقیقت سے قطعی طور پر انکار نہیں کیا جا سکتا کہ کشمیری قالین اپنے شاندار ڈیزائن اور پیچیدہ کاریگری کے لیے مشہور ہیں. IICT کے ڈائریکٹر زبیر احمد کا کہنا ہے کہ ڈیزائن اسٹوڈیو قائم کرنے کی کئی وجوہات ہیں، جیسے قالینوں کے لیے نئے ڈیزائن بنانا، قالین کے ڈیزائن کو مسترد کرنا اور ڈیزائنوں کے تحفظ کو فعال کرنا شامل ہے. ڈیجیٹل ڈیزائنز میں ہم نے ایک خاص خیال رکھا ہے کہ جو اس کے کوڈز ہیں وہ وہی ہے ٹریڈیشنل کوڈز. تو کمپیوٹر ڈزنٹ مین کیا وہ ہم نے سب چینج کر دیا ہے. کوڈز جس کے ہیں چاہے کلر کا کوڈ ہے یا نمبرنگ کا کوڈ ہے وہ سیم جو ٹریڈیشنل وے میں ہے اسی فارمیٹ میں. سو دیر از نو چینج. آپ کو یہ سن کے بڑی خوشی ہوگی ہم نے کارپیٹ کا بھی GI کروایا ہے صرف اسی حساب سے کہ وی آر میکنگ کارپیٹس ود ہیلپ آف تعلیم. تو تعلیم ایک منفرد چیز ہے کارپیٹ کی، وہ ہماری شان ہے کارپیٹ کی، اس لیے ہم نے تعلیم کو ٹچ نہیں کرتے ہوئے اسی کو کمپیوٹرائز کیا، تعلیم کو ہی. خطے کی قدیم اور انمول وراثت کو مستحکم کرنے اور ڈیزائن بینک بنانے کے لیے IICT سری نگر کے باغ علی مردان خان میں یہ اسٹوڈیو قائم کیا گیا ہے. بنکر، کاریگر، مینوفیکچرر اور برآمد کنندگان اس سہولت سے مستفید ہونے کے لیے IICT انتظامیہ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. موجودہ وقت میں نوجوان نسل منشیات کی لت میں مبتلا ہو چکی ہے. ایسے میں ماہرین کا ماننا ہے کہ نوجوانوں کو کھیل کود کی جانب راغب کرنے کی ضرورت ہے تاکہ انہیں منشیات سے دور رکھا جا سکے. اسی سوچ و فکر کے ساتھ جموں کشمیر کی حکومت نے وسطی کشمیر کے ضلع بڑگام میں اپنی نوعیت کا پہلا اور واحد انڈور اسٹیڈیم تعمیر کیا اور یہاں کے کھلاڑیوں کی دیرینہ مانگ کو بھی پورا کیا جا رہا ہے. پیش ہے اس بارے میں ہماری یہ رپورٹ. جموں کشمیر کے ضلع بڑگام میں ایک انڈور اسٹیڈیم تعمیر کیا جا رہا ہے تاکہ ضلع میں کھیل سرگرمیوں کو فروغ دیا جا سکے. ضلع میں فی الحال ایک کھلا میدان ہے جہاں بہت سارے کھلاڑی کھیلتے اور پریکٹس کرتے ہیں. انڈور اسٹیڈیم کے ساتھ کھلاڑیوں کو اپنی کھیل سرگرمیوں کے لیے بہتر سہولیات کے ساتھ ایک بہتر جگہ ملے گی. جی یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے گورنمنٹ کی طرف سے، کیونکہ آج کل کا جو زمانہ ہے مطلب آج زیادہ گیمز کھیلتے ہیں موبائلوں پہ، لیکن یہ جو انیشیٹو انڈور گیمز کا ہے یہ بہت اچھا ہے، کیونکہ اس سے پہلے یہاں پہ رین جب ہوا کرتی تھی تو پرابلم فیس کرنی ہوتی تھی، اب نہیں کرنی پڑیں گی. اس انڈور اسٹیڈیم کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں کھلاڑیوں کو ہر طرح کی سہولیت فراہم کی جائے گی. اسٹیڈیم میں چینجنگ روم، کمنٹری باکس، کھلاڑیوں کے لیے رہنے کی جگہ کے ساتھ ساتھ تماشائیوں کے لیے بھی خاص انتظام ہے. اسٹیڈیم کی خاص بات یہ بھی ہے کہ یہ ڈگری کالج بڑگام اور اسپورٹس اسٹیڈیم بڑگام کے روبرو تعمیر کیا جا رہا ہے. بارش پڑتی تھی، برف ہوتی تھی، بچے گھر میں بیٹھ کے پھر مطلب دوسرے کاموں میں لگتے تھے، جیسے کہ ڈرگس بھی ہوتا تھا، وہ یہ کچھ بھی ہوتا تھا، ان چیزوں سے سوسائٹی میں افیکٹ پڑتا تھا. تو میں انڈور اسٹیڈیم سے کیا ہمیں بینیفٹ ملا کہ بینیفٹ یہ چیز ملا کہ بچے اب چاہے بارش ہو چاہے برف ہو، انڈور اسٹیڈیم کا یہ فائدہ ہے کہ ہم کوئی بھی گیم انڈور اسٹیڈیم کے اندر کھیل سکتے ہیں. ضلع ترقیاتی کمشنر بڑگام شہباز احمد مرزا نے کہا کہ 10 سے 15 دنوں کے اندر انڈور اسٹیڈیم مکمل ہوگا. انہوں نے کہا کہ آنے والے وقت میں یہاں ٹورنامنٹ منعقد کیے جائیں گے تاکہ کھلاڑیوں کو فروغ کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے کا بھی موقع فراہم ہو. بڑگام میں جو انڈور اسٹیڈیم بن رہا تھا پچھلے سال کام شروع کیا تھا ہم نے، پھر بیچ میں موسم خراب ہو گیا، تو انشاءاللہ اس وقت آلموسٹ وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. مجھے لگتا ہے اگلے 10-15 دن میں ان آل ریسپیکٹ آپ کا جو انڈور اسٹیڈیم ہے وہ کمپلیٹ ہوگا. موجودہ وقت میں نوجوان نسل منشیات کی لت میں مبتلا ہو چکی ہے. ایسے میں ماہرین کا ماننا ہے کہ نوجوانوں کو کھیل کود کی جانب راغب کرنا ضروری ہے تاکہ وہ منشیات کی لت سے دور رہیں.
ऐसे में जिला बड़गाम में इंडोर स्टेडियम की तामीर एक नई उम्मीद की किरण है। फौज ने जम्मू और कश्मीर के जिला राजौरी में तलबा के सहूलियत के लिए कम्युनिटी क्लासेस का एहतमाम किया। इसका बुनियादी मकसद लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक रहने वाले तलबा की मदद करना है ताकि वो भी मुल्क के दीगर तलबा की तरह मुस्तकबिल की पढ़ाई जारी रख सके। तलबा और असातिज़ा ने फौज के इस इक़दाम की सराहना की। पेश है इस सिलसिले में हमारी ये रिपोर्ट। कोविड-19 वबाई मर्ज ने दुनिया के साथ साथ मुल्क भर के तुलबा की तालीम में रुकावट डाली और नाकाबिल तलाफी नुकसान से दुचार किया, जबकि इसकी तुंद हवाओं से जम्मू कश्मीर भी महफूज न रह सका। इस नुकसान की भरपाई के लिए फौज ने जम्मू कश्मीर के पहाड़ी और सरहदी जिला राजौरी में कंट्रोल लाइन के करीब रहने वाले तुलबा के लिए कम्युनिटी क्लासेस का एहतमाम किया। सर, यहाँ पे जैसे कम्युनिटी क्लासेस जो है हमने लगाई हैं, वो उसका लगाने का मकसद ये कि यहाँ पे नेटवर्क नहीं है, तो बच्चे जो हैं वो हमारे मतलब पूरी फैसिलिटेट उनको नहीं हो रहे हैं, तो उसकी वजह से हम यहाँ पे कम्युनिटी क्लासेस लगा रहे हैं। वो भी एरिया वाइज लगा रहे हैं ताकि बच्चों को यहाँ पे जो है वो फ़ायदा मिल सके। राजौरी जिले का हमीरपुर एक ऐसा इलाका है जो लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ वाक़ा है और यहाँ इंटरनेट सर्विस न होने के बराबर है, जबकि सरहद पार गोलाबारी से भी ये इलाका काफी मुतासिर होता है। इस इलाके में रहने वाले बच्चों की बिला खलल तालीम की सहूलत के लिए फौज ने पाइनवुड स्कूल शुरू किया है, जहां तुलबा के लिए अपने निसाब का अहाता करने के लिए कम्युनिटी क्लासेस का एहतमाम किया जा रहा है। कम्युनिटी क्लासेस से होता क्या है कि बच्चे जो हैं उनको अवेयरनेस होती है, बच्चों को प्रॉपर गाइडेंस मिलती है। तो उसमें ऑनलाइन में एक और प्रॉब्लम है कि हमारा इंटरेक्शन नहीं हो पाता है, जो वीक कनेक्शन होता है, पोर कनेक्टिविटी, उससे हम जो है टीचर स्टूडेंट इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो इंडियन आर्मी ने कम्युनिटी क्लासेस लगा के इससे डाउट क्लियर हो रहे हैं बच्चों के। पाकिस्तान के साथ मुल्क की सरहद होने की वजह से इस इलाके में इंटरनेट का मुनासिब राबिता भी नहीं है। इन तमाम चीजों की वजह से इलाके में रहने वाले तुलबा का निसाब हमेशा मुल्क के बाकी हिस्सों के तुलबा से बहुत पीछे रहता है। उनका कहना था कि अब फौज के ज़ेर एहतमाम ये कम्युनिटी क्लासेस तुलबा को अपने निसाब को वक्त पर मुकम्मल करने और मुल्क भर के तुलबा के बराबर होने में मदद दे रही हैं। हमारे जो यहाँ टीचर हैं हमारी बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। यहाँ तो एक तो नेटवर्क की बहुत प्रॉब्लम होती है, हमारी ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो सकती हैं। जैसे कि हम जैसे हमारे मुकाबले में देखें तो बाहर के बच्चे पढ़ते हैं, उनकी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं क्योंकि नेटवर्क होता है, और हमारी यहाँ कम्युनिटी क्लासेस होती हैं जिसमें हम पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं। फौज ने जम्मू कश्मीर में यूथ आउटरीच प्रोग्राम शुरू किया है, जिसकी बदौलत इस तरह के प्रोग्रामों का इनेकाद किया जा रहा है ताकि जम्मू कश्मीर की नौजवान नस्ल मुल्क की तामीर और तरक्की और खुशहाली और अमन में अपना कलीदी किरदार अदा कर सकें। नाज़रीन, इसी के साथ बदलता मंजर का आज का शुमारा इख्तिताम पजीर होता है। आपको हमारा ये शुमारा कैसा लगा? आप अपनी राय हमें बदलता मंजर kashmir@gmail.com पर भेज सकते हैं। इंशाल्लाह आइंदा शुमारा लेकर फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।